नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से मैं अमतुर रहमान बात कर रही हूँ। आज व्यूअर्स मैं आपको इस बारे में जो हमारे कोर्सेज़ जो लॉन्च हुए हैं उनके बारे में मैं आपको डिटेल बताना चाहती हूँ कि बेसिकली ये कोर्सेज़ जो है ये उन लोगों के लिए डिज़ाइन किए गए हैं जो पाकिस्तान में भी, जैसे इस्लामाबाद में है, लाहौर में है, पिंडी में है, और इसके अलावा वो इंटीरियर सिंध में है, पंजाब में है, बलूचिस्तान है, बहुत सारे ऐसे प्लेसेस हैं जहाँ पे वो रह रही हैं, लेकिन वो दीनदार हैं और वो इल्म सीखना चाहती हैं, कुरान पढ़ना चाहती हैं और उनके इर्द गिर्द कोई पढ़ाने वाला नहीं है। तो मैं उसके लिए हमने ये कोर्स डिज़ाइन किया है कि हम इंशाअल्लाह सुबह रोज़ाना 11 बजे से लेके हम जो है वो 12:30 तक 12:30 तक जो है 1.5 घंटे की क्लास होगी रोज़ाना, मंडे टू फ्राइडे, यानी पीर से लेके जुम्मे तक, और हफ्ते और इतवार को जो है हम आपको मोटिवेशनल जो है वो टॉपिक्स लेकर के आएंगे और उसके बारे में हम आपको बताएंगे। देखिए, आप दुनिया के जो लोग होते हैं, बड़े बड़े होते हैं, कोई सेलिब्रिटीज़ होते हैं, कोई एक्टर्स होते हैं, या कोई और मारूफ शख्सियात होती हैं जिन्होंने कोई काम किया होता है, तो आपको उनके बारे में जानने का बड़ा शौक़ होता है और आप बहुत शौक़ से उनकी बायोग्राफ़ी पढ़ते हैं और हासिल करते हैं कि ये कौन थे, कहाँ थे, कितने बच्चे थे, कहाँ शादी की, कैसे तालीम हासिल की, कैसे इन्होंने ये मकाम किया। तो इसके लिए हमने एक कोर्स डिज़ाइन किया है कि हम बच्चों के लिए, बच्चों के जो साहबी जो बच्चे थे उनके बारे में एक दिन संडे वाले दिन, और जो सैटरडे को जो है वो ख़वातीन के लिए जो हमारी आइडियल होनी चाहिए बहैसियत एक मुसलमान के, कि हम उनके बारे में आपको तमाम चीज़ें बताई जाएंगी कि जिसके बारे में कि वो उनकी पैदाइश कहाँ हुई, उनकी तालीम क्या थी, उनकी कितनी शादियाँ हुई, वो कहाँ रहीं, उन्होंने अपना ये मकाम कैसे बनाया। सबसे पहले हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात से शुरू करेंगे, उसके बाद फिर हम सहाबियात पर आएंगे। इस तरीके से आपको सैटरडे संडे को आपको एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलेगी। जन्नत और दोज़ख के बारे में बताएंगे, हूरों और गलमान के बारे में बताएंगे, लेकिन मंडे टू फ्राइडे जो है हम ऑनलाइन आपको कोई एक दिन जो है कुरान पढ़ाया करेंगे तजवीद से, और एक दिन जो है वो हम आपको तफसीर पढ़ाया करेंगे, एक दिन हम आपको जो है हदीस पढ़ाया करेंगे, और एक दिन हम आपको फ़िक़्ह पढ़ाया करेंगे, और जुमे वाले दिन चारों चीज़ों का रिव्यू कराया करेंगे। इस तरतीब से हमने ये कोर्स डिज़ाइन किया है ताकि एक हफ्ते के अंदर जो ख़वातीन जिनके पास टाइम नहीं होता वो एटलीस्ट एक दिन तो थोड़ा सा टाइम निकालें, और हो सकता है कि हम इसको लाइव लें, और वो ख़वातीन जो लाइव ना ले सकें तो फिर वो ये भी कर सकती हैं कि वो बाद में यूट्यूब में या फेसबुक पे जा कर के अपने कोर्स को, अपने चैप्टर को, अपने लेसन को जो है वो पढ़ सकती हैं और उसका रिव्यू देख सकती हैं और उसकी लर्निंग कर सकती हैं कि आज की क्लास में हमारे लिए क्या क्या हुआ और किसने क्या क्या सीखा। और वो ख़वातीन जो पेड कोर्स करना चाहती हैं, जो विफ़ाक़ुल मदारिस से डिग्री भी लेना चाहती हैं, उनके जो है वो भी अलग से ज्वाइन करेंगी। उसके लिए उनको एग्ज़ाम्स देने पड़ेंगे और उसके लिए उनको टेस्ट देने पड़ेंगे जो कि मंथली बेसिस पे होंगे, और वो जो है वो 2 मंथ में उनके टेस्ट हुआ करेंगे जो उनको फ़िज़िकली आकर के देने पड़ेंगे, क्योंकि वो ऑनलाइन कभी हो जाएंगे और कभी फिज़िकली होंगे, कभी ओरल भी होंगे और कभी रिटर्न में भी होंगे। ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है, आगे हम आपकी कन्वीनियंट के हिसाब से इसको फॉलो करवाएंगे। ठीक है। दूसरी बात ये कि बाज़ वो ख़वातीन होंगी जो कहेंगी कि हम जो है वफ़ाक़ुल मदारिस का सर्टिफ़िकेट लेना नहीं चाहते, हम सिर्फ आपके इदारे का सर्टिफ़िकेट लेना चाहते हैं, तो उनके लिए भी है खुशखबरी है ये कि वो हमारे इदारे का, अगर वो ये तफसीर का पूरा कोर्स करती हैं या तजवीद का पूरा कोर्स करती हैं, तो या हदीस का पूरा कोर्स करती हैं जिसमें ज़ौदुत तालिबीन होगी, रियाज़ुस सालिहीन होगी और मिशकात शरीफ होगी, वो जिस किताब का पूरा कोर्स करेंगी तो उसमें हमारे इदारे का जो है सर्टिफिकेट आपको दिया जाएगा। और अगर आप तजवीद करेंगी तो फिर हम आपको जो है हमारा इदारा एफिलेटेड होगा जमीयत उलमा पाकिस्तान से, जो जिसको आपने सुना भी होगा, जो वो है इदारा है जो तजवीद से कोर्स करवाता है, आलिमगीर ट्रस्ट के नाम से।
تو وہاں کا بھی سرٹیفکیٹ ہم آپ کو وہاں کا بھی ایگزامز دلوائیں گے. 2 ایگزام دینے پڑیں گے آپ کو. جو لوگ تجوید کر رہے ہیں، میں بار بار آپ کو بتا رہی ہوں کہ تجوید کرنے والی خواتین کے کو 2 ایگزامز دینے پڑیں گے، ایک ہمارے ادارے کا اور ایک جمعیت علماء پاکستان عالمگیر ٹرسٹ کا، اور ان کو 2 سرٹیفکیٹ دیے جائیں گے، ایک ایڈوانس اسلامک گرومنگ کا اور ایک عالمگیر ویلفیئر کا. ٹھیک ہو گئی. آخری بات میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ بعض ایسی خواتین ہوتی ہیں جو کہتی ہیں یار اب ہمارے اندر اتنی طاقت نہیں ہے، ہمارا اتنا دماغ نہیں ہے، ہم اتنی پڑھائی نہیں کر سکتے ہیں، ہم تو صرف لسننگ کر سکتے ہیں، ہم صرف سن سکتے ہیں. ہمارے مدرسے میں جہاں سے ہم لوگوں نے پڑھا ہے، وہاں پہ ہمارے مدرسے میں جہاں میں نے چونکہ 2 مدرسوں سے پڑھا ہے، ایک بنات کے مدرسے سے ایک بنین کے مدرسے سے، تو بنات کے مدرسے کی جو اونر تھی ہماری باجی جان، تو ان کے پاس بہت ساری ایسی خواتین آتی تھی جو کہتی تھی باجی جان سے کہ آپ ہمیں اجازت دے دیں کہ ہم سے بخاری کی کلاس میں بچیوں کے ساتھ بیٹھ کے بخاری کی حدیثیں سن لیں، ان کا ترجمہ سن لیں، اور جو استاد صاحب پڑھا رہے ہیں ہم وہ سننا چاہتے ہیں. بعض خواتین ہوتی تھیں وہ کہتی تھیں ہم ترمذی کی کلاس لینا چاہتے ہیں، ترمذی سننا چاہتے ہیں، وہ صرف سننے کے پرپس سے آتی تھیں. اسی طرح جب ہم وہاں پڑھتے تھے، بنین کے مدرسے میں پڑھتے تھے، تو ہمارے شیخ کے پاس ایسی بہت سی خواتین بھی آتی تھیں اور مرد حضرات بھی آتے تھے جو مردوں کے ساتھ بیٹھتے تھے، اور جو خواتین آتی تھی وہ خواتین کی کلاس میں بیٹھتی تھیں. بہت ساری ایسی بزرگ ہوتی تھیں جو 70 پلس 80 65 اس طرح کی ایج کی ہوتی تھیں، کیونکہ ان سے اتنا پڑھنا پڑھانا لکھنا نکھانا نہیں ہوتا تھا. وہ جسٹ صرف برکت کے لیے، فضیلت کے لیے، اپنی آخرت کے لیے آتی تھیں کہ آپ مولانا صاحب ہمیں اجازت دے دیں کہ ہم بچیوں کے ساتھ بیٹھ کے بخاری شریف کا سبق سن سکیں، ہم ترمذی شریف کا سبق سن سکیں، ہم مسلم شریف کا سبق سن سکیں، ہم طحاوی شریف کا سبق سن سکیں، ہم مشکات شریف کا سبق سن سکیں، ہم ابی داؤد کا سبق سن سکیں. اس کے لیے یہ وہ چیزیں ہیں جو صرف جن کی برکات سے ہی آپ کی زندگیاں بن جائیں گی. اور اس کے بعد بخاری شریف کے بعد، مسلم شریف کے بعد، طحاوی شریف کے بعد، مشکات شریف کے بعد، صحاح ستہ کی جتنی بھی کتب ہوتی ہیں، اس کے بعد دعا ہوتی ہے. تو وہ روزانہ دعا کرنے آتی تھیں، اپنے مسائل کا حل مانگتی تھیں، کیونکہ حدیث جو ہے، حدیث کی کتاب قرآن کے بعد جو ہے وہ بخاری شریف کو کہا گیا ہے کہ اصح الکتب بعد کتاب اللہ، کہ اللہ کی کتاب کے بعد جو سب سے بڑی کتاب ہے اس روئے زمین پر وہ ہے بخاری شریف. تو زیادہ تر لوگ اپنی اپنی مرضی سے، اپنی پسند سے آتے تھے. تو ہمارے مدرسے کے جو لوگ تھے، جو بڑے تھے، محتمم حضرات، ہمارے باجی جان اور ہمیں شیخ صاحب، تو انہوں نے کچھ رولز بنائے تھے کہ آپ نے ان رولوں کو فالو کرنا ہے، اگر آپ کر سکتی ہیں تو اس کے ساتھ آپ کلاس میں آ سکتی ہیں، آپ کو اجازت ہے. تو وہ صرف جسٹ سننے کے لیے آتی تھی، اور وہی سبق، وہی کلاس سن کر کے دعا میں شامل ہو کے اور وہ چلی جاتی تھی. آپ یقین کریں کہ بہت سے ایسے لوگ ہوتے تھے، بہت سی ایسی خواتین ہوتی تھی جو جاب کرنے والی ہوتی تھی، اور وہ سیدھی اپنی جاب سے جو ہے وہ صرف اس وقت کی کلاس کو اٹینڈ کرنے کے لیے آتی تھی. کیوں؟ کیونکہ وہ حدیث کی برکات کو جان گئی تھی، پہچان گئی تھی، ان کو پتہ تھا کہ حدیث کی کیا برکات ہوتی ہیں، لیکن ان کے پاس ٹائم نہیں تھا کہ وہ پڑھ سکتی. تو وہ صرف سنتی تھیں. جسٹ سننے سے بھی آپ کو بہت فائدہ ہوگا، آپ کی دنیا بھی بن جائے گی، آپ کی آخرت بھی بن جائے گی. اس کے لیے میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ آپ خالی آن لائن سننے کی کوشش کر لیں. آپ کو کچھ کرنا نہیں ہے، کرنا ہم نے ہے. آپ نے صرف سننا ہے. سن کر کے جو اس کے بعد روزانہ دعا ہوا کرے گی، تو اس دعا میں شامل ہو جائے تو آپ کے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. آپ جوائن کر کے دیکھیں، آزما کے دیکھیں، تو آپ کو پتہ چلے گا. آپ کوئی بھی کام بغیر آزمائے تو آپ کو پتہ نہیں چلتا نا، جب تک کہ آپ پریکٹیکلی اس کو لے کر کے آپ اسے یوز نہیں کرتی. آپ کوئی کاسمیٹک لینے جاتی ہیں تو لے کے گھر آتی ہیں، اس کو اپلائی کرتی ہیں، اس کو یوز کرتی ہیں، تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کے رزلٹ کیسے ہیں، یہ اچھا ہے یا برا ہے. تو اسی طرح جب آپ ہمارے ادارے کو جوائن کریں گی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کے بینیفٹس آپ کو کتنے مل رہے ہیں. پھر آپ اپنی زندگی میں اپنی موت تک اس کو چھوڑنا پسند نہیں کریں گی. اس کے اندر اتنا آپ کو لطف آئے گا، اتنی برکات ملیں گی، اتنی خیریں ملیں گی، اتنی رحمتیں ملیں گی کہ جس کا آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوگا.
وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.